बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, अच्छी लाइफ गुजार रहे होंगे, बच्चों के साथ बिजी होंगे। तो आज जल्दी जल्दी से आज हम अपना काम शुरू करते हैं। जुम्मतुल मुबारक है और जो गैस के भी मसले हैं, तो इसलिए आज मैं बना रही हूँ चिकन पुलाव, यखनी वाला पुलाव, जो कि बहुत मजे का बनता है, बहुत लजीज बनता है, खाने में भी बहुत मजा आता है। तो जुम्मे वाले दिन दोपहर को तो कोई स्ट्रॉन्ग सा, अच्छा सा, मजेदार सा लंच होना चाहिए, क्योंकि फैमिली घर होती है तो खाने का मजा, इकट्ठे खाने में जो मजा है वो अकेले खाने में मजा नहीं। बच्चे भी हो, हस्बैंड भी हो, सारे घर वाले साथ हो, तो मम्मा पापा भी साथ हो, तो बहुत मजा आता है इकट्ठे बैठ के खाना खाने में। तो इसके लिए आज मैंने सोचा है कि आज हम यखनी पुलाव बनाते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। तो इसके मेरे पास ये लेग पड़े हुए थे, ये देखिए मेरे पास लेग पड़े हुए थे। अब मैं इसको पहले इसकी मैं चटनी बनाऊंगी। ये देखें, मैं इस पैन में डाल देती हूँ इसको, मैंने डाल दिया इसके अंदर। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे और अपने बाकी मसाले डालेंगे। पहले हम यखनी तैयार कर लेते हैं ना, बाद में इसके बाद फिर हम जो हमारा चावलों का जो चावल होंगे फिर बाद में तलेंगे, पहले यखनी का कर लेते हैं ना। इसमें मैं डालूंगी अपने खुश मसाले। ये देखें, मैं डालूंगी इसके अंदर साबुत जीरा, इसके बाद मैं ये तेज पत्ता डालूंगी, ये डाल दिया मैंने। इसके अंदर एक और डाल देते हैं। तो बाद इसमें हम नमक डालेंगे, ये मैंने इसके अंदर नमक डाल दिया चमच भर के। इसके साथ ही ये मैं इसके अंदर सूखा धनिया डालूंगी, ये डाल दी मैंने इसके अंदर। ये देखें, इसके साथ ही ये मैं देखिए ये साबुत अदरक का एक पीस डालूंगी, ये लहसुन के जवे डालूंगी इसके अंदर, क्योंकि हमने इसको बॉयल करना है, इसका टेस्ट आएगा इसके अंदर। तो इसके साथ मैं अब इसमें पानी डाल दूंगी और इसके अंदर हम साबुत हरी मिर्चें भी डालनी है। ये देखिए, मैंने इसके अंदर 4 अदद हरी मिर्चें भी डाल दी। अब हम इसके अंदर पानी डालेंगे और इसको चूल्हे पे चढ़ा देंगे। ये देखें, मैंने इसके अंदर सारा कुछ डाल दिया, जो भी मसाले डालने थे डाल दिए मैंने। अब मैं इसको चूल्हे पे रखने लगी हूँ ताकि ये अच्छी तरह से हमारा चिकन बॉयल हो जाए। फिर हम अपने चावलों का मुकम्मल कर लेंगे, वो चीजें जो चावलों में डालनी है। तो इसको अब रखती हैं चूल्हे पे ताकि ये अच्छी तरह से बॉयल हो जाए। तो ये देखें जी, हमारी यखनी हो गई है तैयार। ये हमारे लेग, ये देखें कितनी अच्छी तरह से गल गए। ये देखिए, ये इसके अंदर जो है ये मटीरियल था, इसको मैंने फेंका नहीं है। ये लहसुन है ना, मैं इसके छिलके उतार के, अदरक का छिलका उतार के इन सबको भी मैं ग्राइंड कर लूंगी, फिर जो दोबारा इसके अंदर ही डालूंगी। तो अब हम जल्दी से अपना दूसरा काम शुरू करते हैं। इसमें अदरक, लहसुन, टमाटर, हरी मिर्चें, इमली वगैरह हर चीज डलेगी। तो अब हम चूल्हे की तरफ चलते हैं। इधर मैंने प्याज रख लिया है। तो ये यखनी बनाने का मकसद ये है कि अगर बोटी मिले ना मिले कोई बात नहीं, लेकिन चावलों के अंदर जो चिकन का जायका है ना, वो तो वजूद होगा ना, वो भी खाने का मजा आता है। तो इसके साथ दही की चटनी, दही बड़े, जो भी कुछ आप बनाना चाहे बनाए, तो बहुत मजा आता है इसको खाने का। तो चले अब दोबारा जाते हैं चूल्हे की तरफ और अपना प्याज देखते हैं। वो तकरीबन गोल्डन होने वाला है, हो ही गया है।
تو چلے چولہے کی طرف چلتے ہیں. یہ دیکھیں جی، یہ ہمارا پیاز ہو گیا ہے اچھے طریقے سے. اس کو زیادہ ڈارک نہیں کرنا، پھر چلا چاولوں کا کلر جو ہے نا رائس کا، وہ بلیک بلیک سا ہو جاتا ہے. اس کے اندر ابھی اب لیگ ڈال دوں گی. اس کے اندر میں 2 ٹماٹر ڈالوں گی، اس کا پیسٹ بنا لوں گی. اب میں اس کے اندر 2 چمچ ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالوں. یہ ڈال دیا میں نے. یہ دیکھیں اس میں سے جو بچا تھا نا، اب اس کو بھی میں گرائنڈ کر کے اس کے اندر ہی ڈال دوں. یہ دیکھیں، یہ بھی میں ڈال دے سے. اب میں اس کے اندر ادرک لہسن کا ہری مرچیں اور اب ٹماٹر گرائنڈ کیے وہ ڈالیں گے، یہ ڈال دوں میں. اب ہم اس کے اندر اپنے مسالے ڈالیں گے جو ڈالتے ہیں، نمک مرچ وغیرہ. تھے میں چاولوں میں زیادہ تر کالی مرچیں ڈالتی ہوں، میں کالی مرچیں ڈالوں گی. بلیک پیپر یہ دیکھیں، یہ 1 چمچ ڈالا، یہ اتنا ڈال دیا. اس میں نمک زیادہ ڈالتا، اس لیے یہ میں نمک 1 چمچ بڑا بھر کے ڈال رہی ہوں، اور تھوڑا سا اور ڈال دوں، پھر یخنی میں بھی ہم نے نمک ڈالا ہوا تھا اس لیے.
نیچے کوئی نہیں ہے. اس کے اندر میں یہ تھوڑا ہی ثابت گرم مسالہ ڈالوں, سیمن وغیرہ, اور یہ دیکھیں کیونکہ دیا وغیرہ تو ہم نے پہلے ڈالا ہوا تھا. اس کے اندر اب میں بریانی مسالہ بھی ڈالوں گی. پہلے اس کے اندر تھوڑا سا میں پانی ڈال دوں تاکہ مسالہ ہمارا چپکے نا, اس لیے میں نے پانی یخنی ڈالی ہے, میں نے سادہ پانی نہیں ڈالا. یہ میں ڈال ایک چمچ میں نے بھر کے بریانی مسالہ کا ڈال لی. بس یہ ہمارا ہو گیا مسالہ اب تیار. تھوڑی سی بنائی کریں گے اس کی, تب ہم اس کے اندر یخنی ڈال دیں گے. اب ہم اس کے اندر یخنی ڈالیں گے. یہ میں اس کے اندر یخنی ڈال دیں گے. یہ میں نے ساری یخنی ڈال دی. چلے اب میں نے یخنی ڈال کے نا اس کو کور کر دیا. اس کا اب ہم یہ پکنے شروع ہو جائے گی, پانی کو بوائل آنے شروع ہو جائے تو ہم اس کے اندر چاول ڈال دیں گے. یہ دیکھیں جی ہمارے بوائل ہونا پکنا شروع ہوا. یہ دیکھیں میرے پاس سے یہ براؤن رائس تھے 1 kg میں نے لیے. اب میں اس کے اندر چاول ڈالنے لگی. یہ میں نے چاول ڈال دیے اس کے اندر. یہ دیکھیں جی ہمارے چاول تیار ہونے پہ آگے. پانی اس کا خشک ہو رہا ہے. اب اس کو ہم دم پہ دے دیں گے. اس کو دم ضرور آنا ہے کیونکہ چاول تو براؤن رائس سے دوسرے یہ پرانے تھے, تو اب ان کو نا ہم دم پہ رکھ دیتے ہیں. یہ دیکھیں گے اب ہم اس کو دم پہ لگا دیا ہے میں نے. اب تقریباً 10 منٹ اس کو دم لگے گا تو پھر ہم ان کو کھول لیں گے چاولوں کو, اور ہمارے چاول انشاءاللہ بہت اچھے تیار ہوں گے. یہ دیکھیں جی چاول ہو گئے ہیں ہمارے تیار. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں. اب ہم ان کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں. کلر دیکھیں جن کا کتنا اچھا آیا ہے. اب ہم ان کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. یہ دیکھیں جی ہمارا یخنی والا پلاؤ ہو گیا تیار. یہ دیکھیں کتنے مزے کا بنا ہے, بہت مزے کا بنا ہے. تو جمعے کا دن ہے, دوپہر میں لنچ چلے گا, بہت مزہ آئے گا. جمعے کا دن ایسا ہوتا ہے کوئی نہ کوئی گیسٹ بھی آ جاتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. چینل کو لائک کیجیے, فالو کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے. آپ ضرور اس کو ٹرائی کیجیے.
اور ہمیں بتائیں کہ یہ کیسی بنی ہوئی ہے، آپ کیسے بناتے ہیں، آپ بھی کمنٹ میں ضرور بتائیں، ہم بھی وہ ٹرائی کریں گے، آپ بھی اس کو ٹرائی کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خدا حافظ، السلام علیکم، سب کو جمعہ مبارک۔